अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको सिलाई के काम को हम कारोबार कैसे बना सकते हैं या मैंने सिलाई के काम को कैसे कारोबार बनाया ये बताऊंगी। सिलाई अगर आप जानती हैं तो इसे घर बैठे आप एक कामयाब कारोबार बना सकती हैं, क्योंकि इस काम में आपको ज़्यादा सरमाए की भी ज़रूरत नहीं होती और हम ख़वातीन के पास सबसे पहला मसला सरमाया ही होता है। और इसके अलावा सिलाई के कारोबार को कामयाब बनाने के लिए हमें किन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, तो वो है हमारी महारत, यानी जो काम हमें आते हैं हम उसमें मज़ीद बेहतरी लेकर आएँ। जैसे अगर हम कमीज़ सिलाई करते हैं तो उसके नए नए जो डिज़ाइन है गले के या दामन के या आस्तीनों के नए नए स्टाइल हैं या पाइचों के अच्छे अच्छे जो है वो डिज़ाइन, ये सारे हमें बनाने आने चाहिए। पैच वर्क वगैरह आना चाहिए और अबायों की सिलाई भी हमें आनी चाहिए। फिर इसके साथ आपने एक चीज़ और ख्याल करना है कि अगर आपने बच्चियों के भी कपड़े सिलाई करने हैं तो आपको बच्चों के कपड़ों की महारत भी होनी चाहिए। अब ये काम शुरू करने से पहले ही आपने अपना शोबा मुंतखब कर लेना है, यानी कि सिर्फ ख़वातीन के कपड़े आपने सिलाई करने हैं या बच्चियों के भी करने हैं या ब्राइडल और पार्टी ड्रेस करने हैं या अल्ट्रेशन का काम भी करना है। और अगर ये सारे काम आपने करने हैं, जो स्टार्ट में हम ये सोचते हैं कि ठीक है काम आ रहा है, बेशक थोड़ा ही है तो ठीक है, जो काम भी आ रहा है हम वो कर लेते हैं। लेकिन मैंने बाज़ टेलर्स को देखा है, ख़ास तौर पे ख़वातीन भी ऐसी मैंने देखी हैं जो कि सिर्फ एक तरह के कपड़े, यानी कि जो कैजुअल ड्रेसिंग है सिर्फ वो सिलाई कर रही हैं और उनके पास उसका ही इतना काम होता है कि उनके पास ये ब्राइडल या पार्टी वियर जो ड्रेसेस हैं इनके काम करने की उनको ना ज़रूरत होती है ना ही उनके पास वक्त होता है। एक चीज़ आपने और ख्याल करना है कि जो चंद अच्छे डिज़ाइन जिनमें आप अच्छी महारत हासिल कर लेती हैं उनका एक एक सैंपल बेशक बनाकर आप अपने पास रख लें, ताकि जो लोग आपके पास आएँ, कोई नया कस्टमर आए, उसको पता हो कि आप क्या क्या काम कर सकती हैं, क्या क्या सिलाई कर सकती हैं। इसके अलावा आपने अपने कारोबार को प्रमोट कैसे करना है। सोशल मीडिया हमारे पास मौजूद है जिस पर हमारे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस भी नहीं हैं। यूट्यूब पर सिलाई की टिप्स भी आप दे सकती हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर अपने काम की तस्वीर पोस्ट कर सकती हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा सकती हैं, अपने नए नए डिज़ाइन जो हैं वो उस पर शेयर कर सकती हैं। तो ये बड़ा ही आसान तरीकाकार आपके पास सहूलत के साथ मौजूद है। और आजकल तो दौर ही ऐसा है कि हर इंसान जो है वो इंटरनेट जो है वो इस्तेमाल कर रहा है। फिर एक और चीज़ आपने ये ख्याल रखना है कि शुरू में मुनासिब रेट रखें अपना, ताकि जो कस्टमर्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास आएँ। और जब आपके वो कस्टमर जो हैं वो आपके हाथ की सफाई और आपकी महारत से मुतमईन हो जाएं, अपने काम के हिसाब से उसकी कीमत बढ़ा सकती हैं। और मैंने खुद जब काम स्टार्ट किया था तो बहुत सारे लोगों को मैंने मुफ्त में कपड़े भी सिलाई करके दिए थे और बहुत सारी ऐसी मेरी ख़वातीन बहनें जो कि मैं जिस इलाके में थी तो वहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है वो वेल ऑफ हैं और उन्होंने अपने घरों में काम वालियाँ रखी हुई हैं। तो वो काम वालियाँ, चूँकि मेरी आदत थी मैं सुबह सुबह ही अपनी शॉप ओपन कर लेती थी, तो जैसे ही उन्होंने यहाँ से गुजरना तो टाइम चूँकि थोड़ा होता था और वो जल्दी वहाँ पर पहुँच कर डांट खाने से बेहतर ये समझती थी कि चले खड़े खड़े बाजी से सलाम दुआ कर लें। अब जितनी देर वो मेरे से सलाम दुआ करती, साथ साथ कोई कपड़े पसंद कर लेती, जो कि जैसे ही उनको सैलरी मिलती मुझे पैसे भी मिल जाते उन कपड़ों के। दूसरा, जब वो मेरे से सिलाई करवाती तो मैं उनको उन कपड़ों पर डिज़ाइनिंग शाइनिंग करके, लेकिन सिलाई जो है वो नॉर्मल सादे सूट की ले लेती थी। अब यहाँ पर क्या होता था, जब वो पहन कर कपड़े जाती थी उन घरों में अगले किसी मौके पर या अगले दिनों में, तो वो घर वालियाँ खुद पूछ लिया करती थी कि आप लोगों ने कपड़े किन से सिलवाए हुए हैं या आपने ये कपड़े कहाँ से लिए हैं। तो वो खुद बता देती थी कि ये कपड़े हमने फलां जो है बाजी उनकी दुकान से लिए हैं और सी कर भी उन्होंने दिए हैं। तो इस तरह मेरे कपड़े सेल भी अच्छे हो जाते थे और मेरे पास नए नए कस्टमर्स भी अच्छे आ जाते थे। तो ये एक बड़ा ही आजमूदा जो है ना नुस्खा है कि आप अपने इस कारोबार को कैसे बढ़ा सकते हैं। बाकी अपनी अपनी कोशिश भी होती है कि आप उसके लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं। तो मेरी कोशिश ये होती थी कि जो ज़रा गरीब या कुछ ऐसी ख़वातीन थी जो कि पूरे पूरे हालात की थी, तो मैं कोई ऐसा सूट जो देखती थी कि ठीक है ये 2 पीस है, 3 पीस है या ऐसे कलर्स हैं जो मैं खुद भी जो है वो नहीं पहनती, मैं लाइट कलर पहनती हूँ, ये ज़रा डार्क है, तो वो ख़वातीन जो है वो डार्क कलर पहनती हैं क्योंकि उन्होंने काम काज करना होता है, तो उनको ये होता है कि कपड़े गंदे ज़रा कम नज़र आएँ। तो मैं उनको वो फ्री में सूट देकर खुद से सिलाई करके दे देती थी और उस पर भी डिज़ाइनिंग कर दिया करती थी, ताकि वो जहाँ भी पहन कर जाएँ तो 2 लोग उनसे पूछें कि भई आपने ये कपड़े कहाँ से सिलाई करवाए हैं। अब अपने कस्टमर्स बढ़ाने के लिए हमें इतना सा तो करना ही पड़ता है। इसमें बेशक सरमाया नहीं चाहिए होता, लेकिन
اس میں آپ کے ہاتھ کی محنت ضرور چاہیے ہوتی ہے، آپ کا تھوڑا سا وقت ضرور چاہیے ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنے کسٹمرز کے ساتھ اپنا رویہ ہمیشہ اچھا رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ معیاری کام یعنی کہ صاف سلائی ہے، اچھی فنیشنگ ہے، استری شدہ کپڑے ہیں، ٹھیک ہے، اس پر یہ ساری چیزیں دیکھ کر تو آپ کا کسٹمر آپ سے متاثر ہو گئی، لیکن آپ کے اچھے اخلاق سے، آپ تحمل سے ان کی بات سنیں، یا ان کے کوئی اگر مسئلہ مسائل آپ کو معلوم ہے تو اس کا کوئی اچھا حل بتا سکتی ہیں، تو اپنی عقل اور فہم کو استعمال کرتے ہوئے ان کی باتوں کا اچھا جواب دے کر بھی آپ اپنی کسٹمرز کے ساتھ اپنا ایک اخلاقی جو تعلق ہے وہ بھی بہتر اور اچھا کر سکتی ہیں۔ یہ آپ کے کام کو بڑھانے میں بہت ہی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اب اگلی چیز آ جاتی ہے جو اس میں، وہ ہے کہ ہم اس کام سے اپنی انکم کیسے بڑھائیں، ٹھیک ہے؟ اب ہمیں سلائی آتی ہے، ہم دن کے 3 ہی سوٹ سی سکتے ہیں بالفرض، ٹھیک ہے؟ میں ایک کامن سی بات کر رہی ہوں کہ کوئی نئی بہن ہے میری، وہ نہیں زیادہ کپڑے سلائی کر سکتی، تو اس نے کہا جی کہ نہیں میں تو صرف 3 ہی سوٹ سی سکتی ہوں، لیکن میں اس کے علاوہ اور ایسا کیا کام کروں، کیونکہ میں 3 سے زیادہ سلائی نہیں کر سکتی، میرے گھر کے کچھ کام کاج ہوتے ہیں یا میرا اس سے زیادہ سینے کو دل نہیں کرتا۔ تو ان کے لیے چھوٹے چھوٹے اور طریقے ہیں۔ آپ سلائی سکھانے کی کلاسز شروع کر سکتی ہیں اپنے گھر میں، یا پھر آپ یوٹیوب پر سلائی کے جو ہے ٹیوٹوریل وغیرہ بنائیں اور ریڈی میڈ کپڑے یا دوپٹے تیار کر کے اس طرح جو ہے وہ آپ بیچ سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ میں نے گارمنٹس کی ایک شاپ بنائی ہوئی تھی، تو میرے چونکہ ان سٹچ کپڑے وہیں ہوتے تھے اور وہیں سے خواتین لیتی اور مجھے سلائی کے لیے دے دیتی۔ تو اس طرح آپ بھی اپنا کام جو ہے وہ تھوڑا بہت بڑھا سکتی ہیں۔ آپ نہ ایک دم سے 20-40 سوٹ رکھیں یا 100 سوٹ رکھیں، آپ جو ہے وہ 12 سوٹ لے آئیں کسی سے، کسی بھی شاپ والے سے بات کر کے 6 سوٹ 12 سوٹ، کہ میں ایک ہفتے کے اندر اندر کپڑے اگر بک گئے تو ٹھیک ہے، نہ بکے تو میں آپ کو آپ کے کپڑے واپس کر دوں گی۔ تو اس طرح آپ جب سیل ہو جائیں تو ان کے پیسے ان کو دے دیں، جو باقی نہیں سیل ہو رہے وہ ویسے ہی دے دیں اور چینج کروا کے لے آئیں۔ تو یہ بھی ایک آپ کا جو ہے وہ کام بڑھانے کا، آمدنی بڑھانے کا جو ہے یہ طریقہ کار ہے۔ اس کے علاوہ آپ آن لائن آرڈر بھی لے سکتی ہیں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹی ٹیکنیکس ہیں جس کے لیے کوئی بہت زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑتی، اور بڑے آرام سے جو ہے وہ آپ اس کام کو سیکھ بھی سکتی ہیں اور آگے اس کام کو بڑھا کر اپنے لیے بہترین آمدنی کا ایک ذریعہ بھی بنا سکتی ہیں۔ اب جیسا کہ میرا سوئنگ سیکرٹس فار لیڈیز کا چینل ہے، ٹھیک ہے، میں آپ کو مختلف ویڈیوز میں صرف اپنا کام کرتے ہوئے مختلف باتیں کرتی رہتی ہوں، کیونکہ میرے ساتھ جو خواتین رابطے میں ہوتی ہیں وہ اپنے مسائل، اپنی باتیں بتاتی ہیں، تو میں پھر ان سے ریلیٹڈ، ان سے پوچھ کر بھی ان کے مسائل کئی دفعہ یہاں پر شیئر کرتی ہوں، اور کئی دفعہ جو ہے وہ ہم آپس میں جو بات چیت کرتے ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ کچھ جو ہے وہ ہم ویڈیوز تو بناتے ہیں لیکن ہم اس کے بارے میں، ویڈیو کے بارے میں بات چیت نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ ہم جو ہے وہ ٹاپک سے ذرا ہٹ کے ملکی جو حالات ہیں ان سے تھوڑی واقفیت حاصل کر کے تو خواتین کو اس کے معاملات بھی آگاہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک مذاق کے اس ماحول میں باتیں بھی آپ تک پہنچ جاتی ہیں اور ایک اچھا جو ہے ہمارا ماحول بنا رہتا ہے۔ اور میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ ہمارا ٹک ٹاک پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر الحمدللہ جتنی بھی ہماری فین فالوئنگ ہے، الحمدللہ سب ہی بہت اچھی ہیں، بہت اچھے اور کہہ لیں کہ بڑے ہی اخلاقی کمنٹ کرتے ہیں الحمدللہ۔ اس چیز کا اندازہ مجھے پچھلے دنوں کی ایک ویڈیو سے ہوا، جب میں نے ہماری ایک ویڈیو کسی اور نے اپنے پیج پر شیئر کی، تو ان کے اس میں جتنی بھی خواتین تھیں، آدمی تھے جو بھی، انہوں نے بڑے عجیب گندے گندے کمنٹ کیے ہوئے تھے۔ تو میں نے اس وقت سوچا، میں نے کہا شکر ہے الحمدللہ کہ ہمارے پاس سارے ہمارے جو سبسکرائبر ہیں یا ہمارے فالوورز ہیں سب بہت اچھے ہیں، جنہوں نے ہمیں کبھی بھی کوئی ایسا گندا کمنٹ نہیں کیا، کبھی اخلاق سے گری ہوئی بات نہیں کی، اور یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے۔ ہمیں یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ واقعی ہمیں عزت دیتے ہیں۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے، آباد رکھے، اور آپ کے کام کاروبار میں برکت دے۔ اور جو میری بہنیں یہ نیا کام شروع کرنا چاہتی ہیں، اللہ کا نام لے کر آپ ایک دفعہ کام شروع کریں۔ شروع میں بھی آپ کے ساتھ تھوڑے سے مسائل ہوں یا آپ گھبرا جائیں، تو اس کے لیے یہ بالکل بھی مناسب نہیں کہ آپ کام کو چھوڑ کر بیٹھ جائیں۔ کام کو چھوڑنا نہیں ہے، بلکہ کچھ نئی ٹیکنیکس آپ نے جو ہے وہ اپنا لینی ہے اور ان کے مطابق کام کرنے کی کوشش کرنی ہے۔